Today's video lecture deals with Death of a Salesman. It has two parts. The first part speaks about its summary, the second part speaks about its analysis. Death of a Salesman आर्थर मिलर का ड्रामा है. आर्थर मिलर अमेरिकन प्लेराइट था. डेथ ऑफ अ सेल्समैन उन्होंने 1948 में लिखा. सेटिंग न्यूयॉर्क, बोस्टन, बिली लूमन्स हाउस इन ब्रुकलिन. इसे पुलित्जर प्राइज मिला था 1949 में. तो डेथ ऑफ अ सेल्समैन, इट इज़ अबाउट द ट्रेजिडी ऑफ अ सेल्समैन हु गिव अप हिज लाइफ फॉर द परस्यूट ऑफ द अमेरिकन ड्रीम. इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स हैं. मेन कैरेक्टर्स में विली लूमन 63 ईयर्स, उसकी वाइफ लिंडा लूमन, उनका बेटा है बड़ा बेटा बिफ लूमन 34 ईयर्स और छोटा बेटा है हैप्पी लूमन. ये सब लोग फैमिली के दे आर इन द परस्यूट ऑफ अमेरिकन ड्रीम्स. इसके कुछ माइनर कैरेक्टर्स भी हैं. माइनर कैरेक्टर्स में सबसे पहले है बेन. बेन विली का भाई है जो अफ्रीका और अलास्का में हीरों का कारोबार करता था. चार्ली विली का पड़ोसी है. चार्ली का बेटा है बर्नर्ड. द वुमन, इस खातून और विली का आपस में अफेयर चल रहा था. होवर्ड वैगनर कंपनी का मैनेजर है. विली लूमन ने इस कंपनी में 33 इयर्स काम किया था. तो अब हम बात करते हैं इसकी समरी की. विली लूमन एक सेल्समैन है. वो अक्सर सफ़र पर रहता है. वो अभी अभी सफ़र से वापस लौटा है. 63 साल की उम्र में उसे सैलरी नहीं मिलती. वो कमीशन पर काम करता है. इस दफ़ा वो सफ़र पर गया लेकिन वो कुछ नहीं बेच पाया. वो तकरीबन खाली हाथ घर लौटा है. बिफ उसका बड़ा बेटा है. वो अरसा 10 साल से खेतों में मजदूरी करता आया है. वो भी अभी अभी घर वापस लौटा है. वो अपने काम से मुतमईन नहीं. वो कोई और काम करना चाहते हैं. विली के ख्याल में बिफ ने अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल नहीं किया. हैप्पी बिफ का छोटा भाई है. वो डिपार्टमेंटल स्टोर में असिस्टेंट बायर का असिस्टेंट है. वो दफ्तरी काम की निस्बत बाहर के काम में ज़्यादा दिलचस्पी रखता है. विली किचन में है. वो कुछ स्नैक्स खा रहा है और वो अपने साबका सफ़र को याद करता है. बिफ और हैप्पी जब छोटे थे वो विली को अपना हीरो समझते थे. उनका एक पड़ोसी है. उसका नाम है चार्ली. उसका बड़ा बिजनेस है. उसका एक बेटा है बर्नर्ड. वो एक अच्छा स्टूडेंट है. दिल लगा कर पढ़ता है. विली अपने आप और अपने बेटों का चार्ली और बर्नर्ड से मुआवजा करता है. विली समझता है कि खुदा ने विली और उसके बेटों को बहुत सारी सलाहियतों से नवाजा है, इसलिए कामयाबी उनका मुकद्दर है. विली के ख्याल में चार्ली और बर्नर्ड इन सलाहियतों से महरूम है. विली की बीवी का नाम है लिंडा. वो बड़ी अच्छी खातून है, बड़ी ख़ानदानी औरत है. विली अपनी बीवी को बताता है कि इस दफ़ा उसे बहुत कम कमीशन मिला है, इसलिए बिल अदा करने में उन्हें दिक्कत का सामना करना पड़ेगा. विली को अपने आप पर शक होने लगता है. उसी दौरान उसे अपनी मिस्ट्रेस के कहकों की आवाज़ सुनाई देती है. वो बोस्टन में है. ये मिस्ट्रेस और विली का आपस में अफेयर चल रहा है. चार्ली विली का हाल दरियाफ्त करने आता है. वो ताश खेलना शुरू करते हैं. विली का एक भाई था, उसका नाम था बेन. 17 साल की उम्र में उसने घर को खैरबाद कहा. वो अफ्रीका और अलास्का में हीरों का कारोबार करता था. अब वो इस दुनिया में नहीं रहा. विली अपने मरे हुए भाई से बातें करने लगता है. घर के अखराजात चलाने के लिए विली को हर हफ्ते चार्ली से उधार पैसे मांगना पड़ते हैं. चार्ली विली को मुलाजमत की पेशकश करता है. तकब्बराना अंदाज में विली इस पेशकश को ठुकरा देता है. विली अपने भाई को याद करके अफसुर्दा होता है. अपने बाप की मानिंद बेन भी मिस्टीरियस और एडवेंचरस था. वो छोटे ही थे कि उनके बाप ने उन्हें छोड़ दिया. विली अपने आप का अपने भाई बेन से मुआवजा करता है. फिर वो घर के पीछे सहन में घूमता है और सितारों को देखने की कोशिश करता है. आसमान को तकता रहता है.
ولی کی ذہنی صحت بگڑتی جاتی ہے۔ لنڈا اپنے بیٹوں سے اس کی صحت کا ذکر کرتی ہے۔ وہ اپنے بیٹوں کو بتاتی ہے کہ ولی کئی بار خودکشی کرنے کی کوشش کر چکا ہے۔ ایک دفعہ اس نے کار ایکسیڈنٹ میں اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کی، اور دوسری بار اس نے گیس ہیٹر کے پائپ سے گیس انہیل کی تھی۔ بیف بڑا پریشان ہے۔ وہ گھر پر رہنے کا ارادہ کرتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ وہ اپنے سابقہ باس بل اولیور سے کچھ رقم ادھار لے گا تاکہ بیف اور ہیپی دونوں بھائی مل کر کھیلوں کے سامان کا کاروبار شروع کریں۔ ان کے کاروبار سے ان کا باپ خوش ہوگا۔ ولی اس خیال سے بہت خوش ہوتا ہے۔ وہ قرض اٹھانے کے لیے اسے مشورے دیتا ہے۔ اگلی صبح لنڈا کے کہنے پر ولی اپنے باس کے پاس جاتا ہے۔ اس کے باس کا نام ہے ہوورڈ ویگنر۔ وہ ان کے گھر سے بہت قریب ہے۔ ولی اپنے باس سے دفتر میں ملازمت کی درخواست کرتا ہے۔ اس کا باس نیو یارک میں ہے۔ ولی 33 ایئرز سے ان کی کمپنی میں کام کرتا رہا ہے۔ ہوورڈ ویگنر کی اتنی عمر نہیں جتنا ولی نے ان کی کمپنی کے لیے کام کیا ہے۔ ہوورڈ ویگنر اس کی درخواست رد کر دیتا ہے۔ ولی پھر بھی مسلسل ملازمت کی درخواست کرتا رہتا ہے۔ اس کا باس اسے نوکری سے فارغ کر دیتا ہے۔ اتنی ضلالت کے بعد ولی چارلے کے دفتر میں اس سے ملنے جاتا ہے۔ وہ اسے ادھار پیسے مانگتا ہے۔ وہاں پر وہ برنڈ سے ملتا ہے۔ برنڈ چارلی کا بیٹا ہے۔ اب وہ ایک کامیاب وکیل ہے۔ ولی کے بڑے بیٹے بیف کا سب سے بڑا کمال یہ تھا کہ وہ اسکول کی فٹ بال ٹیم میں کھیلتا تھا۔ ادھر بیف اور ہیپی نے فرینکس چاپ ہاؤس میں ولی کے لیے ڈنر کا اہتمام کیا ہے۔ ولی کے آنے سے پہلے بیف اپنے بھائی ہیپی کے سامنے اعتراف کرتا ہے کہ اس کے باس اولیور نے اسے قرض دینے سے انکار کیا ہے، اس لیے غصے میں اس نے اولیور کا پین چرا لیا ہے۔ ہیپی اپنے بھائی کو جھوٹ بولنے کا مشورہ دیتا ہے تاکہ ان کا باپ پریشان نہ ہو۔ کھانے کی میز پر ولی انہیں بتاتا ہے کہ اس کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ بیف اسے خوشخبری دیتا ہے تاکہ وہ لنڈا کے ساتھ شیئر کرے۔ ماضی کی یادیں ولی کو پریشان کر رہی ہیں۔ بیف اور ولی آپس میں بحث و مباحثہ کرتے ہیں۔ ولی غسل خانے میں ہے۔ وہاں سے لڑکھڑاتی آواز میں ولی بیف کے ہائی اسکول کیریئر کو یاد کرتا ہے کہ جب وہ ریاضی میں فیل ہوا تو وہ اپنے باپ کو بتانے بوسٹن گیا تھا۔ وہاں ہوٹل کے کمرے میں اس نے ولی کو ایک عورت کے ساتھ پایا تھا۔ اس بات سے وہ اتنا پریشان ہوا کہ جس شخص کو وہ اپنا ہیرو سمجھتا تھا وہ کسی کا فرمانبردار نہیں۔ اس لیے بیف سمجھتا ہے کہ اس کا باپ اب اس کا ہیرو نہیں۔ اس نے اپنے باپ کے نقش قدم پر چلنے اور کالج جانے کا ارادہ بھی چھوڑ دیا ہے۔ ولی اسی خیال میں ڈوبا ہوا ہے۔ بیف اور ہیپی کال گرلز کے ساتھ ریسٹورنٹ سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ اپنی ماں لنڈا کے لیے پھولوں کا گلدستہ لے کر بیف اور ہیپی گھر لوٹتے ہیں۔ جب وہ گھر لوٹتے ہیں تو لنڈا ان پر برہم ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے باپ کو تنہا کیوں چھوڑا ہے۔ بیف اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہے۔ آدھی رات گزر چکی ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ اس کا باپ ولی گھر کے پچھلے صحن میں ہے۔ وہ کچھ بیج بونے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی دوران ولی اپنے بھائی بین کے بھوت سے بات کرتا ہے۔ ولی کی $20,000 کی انشورنس ہے۔ بین اسے خودکشی کا مشورہ دیتا ہے تاکہ اس کی انشورنس کی رقم سے اس کا خاندان اپنی ضروریات پوری کرے۔ آخر کار بیف چلا اٹھتا ہے کہ وہ اپنے آپ سے مخلص رہے گا، اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ وہ اور اس کا باپ یعنی ولی کبھی بھی عظیم شخصیات نہیں بن سکتے۔ ولی کو بھی یہ حقیقت قبول کرنی چاہیے اور امریکن ڈریم کا مسخ شدہ خواب ترک کر دینا چاہیے۔ بیف کہتا ہے کہ وہ اور اس کا باپ عام انسان ہے۔ دے آر بوتھ اے ڈائم اے ڈزن۔ اس کے بعد بیف پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتا ہے۔ ولی اپنے بیٹے اور خاندان سے محبت کرتا ہے۔ وہ انہیں اس حالت میں نہیں دیکھ سکتا، لہٰذا ولی خودکشی کرنے پر تل جاتا ہے۔ ولی سوچتا تھا کہ بہت سارے لوگ اس کے جنازے میں شریک ہوں گے، لیکن اس کی سوچ کے برعکس صرف اس کا خاندان چارلے اور برنڈ اس کی آخری رسومات میں شامل ہوتے ہیں۔
बीफ समझता है कि विल्ली की मौत की कोई खास वजह नहीं। चार्ली विल्ली को एक सेल्समैन की सूरत में खूबसूरत बनाकर पेश करता है। चार्ली के मुताबिक उसके पास ख्वाबों के सिवा कारोबार के लिए और कुछ नहीं था। लिंडा विल्ली को अलविदा करती है और उसे बताती है कि घर की रकम अदा कर दी गई है, उनकी जिम्मेदारियां पूरी हो चुकी हैं, लेकिन अब घर में रहने वाला कोई नहीं। अब हम डेथ ऑफ अ सेल्समैन के एनालिसिस पे बात करेंगे। डेथ ऑफ अ सेल्समैन दो चीज़ों की निशानदेही करता है। नंबर एक, लॉस ऑफ आइडेंटिटी, और नंबर दो, इंसान की बातनी और माशरती तब्दीली कबूल ना करने में नाअहली। डेथ ऑफ अ सेल्समैन यादों, ख्वाबों, महाज आराइयों और दलाइल की अक्कासी करता है। विल्ली लूमन की ज़िंदगी के आखिरी 24 घंटों में ये ड्रामा जो है ये तश्कील पाता है। उसकी खुदकुशी और जनासी के साथ ड्रामे का एहतमाम होता है। मेन कैरेक्टर्स जो कि विल्ली ख़ानदान पर मुश्तमिल है, उनकी ज़िंदगी में इनकार, तजाद, बेकायदगियाँ इनकी भरमार है। 15 साल पहले विल्ली का अफेयर चल रहा था। आर्थर मिलर ने इस अफेयर पर तवज्जो मरकूज़ की है। आर्थर मिलर इसी एक वाक़या की बुनियाद पर ज़ाहिर करता है कि किसी एक वाक़या की बुनियाद पर लोगों को कैसे बयान किया जा सकता है और लोग किस तरह से इस तरह के वाक़यात पर पर्दा डालने के लिए क्या कुछ कर गुजरते हैं। विल्ली के अफेयर से पहले बीफ अपने बाप का बड़ा एहतराम करता था, उसे अपना हीरो मानता था, विल्ली की सब बातों का यकीन करता था, यहाँ तक कि विल्ली के फ़लसफ़ा हयात, फ़िलॉसफ़ी ऑफ लाइफ पर भी यकीन रखता था। विल्ली का ख्याल था कि जब तक लोग आपको पसंद करते हैं, जिस शख्स को पसंद किया जाता है वो इतना काबिल होता है कि वो कुछ भी कर सकता है और कामयाब हो सकता है। जब बिफ को मालूम होता है कि उसका बाप लिंडा के साथ वफादार नहीं, बिफ मजबूर होकर विली और दुनिया के बारे में अपना नज़रिया तब्दील करता है। बिफ इस नतीजे पर पहुंचा है कि विली ने अपना गलत तासुर कायम कर रखा है। वह अपने ख़ानदान, मुआशरे और अपने आप के लिए गलत तासर ही कायम किए हुए है। विल्ली अच्छा बाप नहीं, अच्छा शोहर नहीं, और ना ही कोई इतना कामयाब सेल्समैन है। वो जाहिर करता है कि वो अच्छा बाप है, अच्छा शोहर है और अच्छा सेल्समैन है। विल्ली खुद गर्ज इंसान है। उसने कभी भी अपनी वाइफ लिंडा को अप्रिशिएट नहीं किया। ये तो मानने के लिए तैयार ही नहीं कि वो इतना कामयाब इंसान नहीं है। उसके पास बेशुमार मौके थे जिनको उसने खो दिया। उन खोए हुए वाक़यात के बारे में सोचता रहता है। आर्थर मिलर सिर्फ विल्ली को ही तनकीद का निशाना नहीं बनाता, बल्कि साबित करता है कि एक शख्स किस तरह से किसी चक्कर में पड़ सकता है और दूसरे लोग भी इस चक्कर में फंस जाते हैं। लूमन फैमिली भी इसी किस्म के चक्कर में पिस रही है। ड्रामे के आखिर तक विल्ली ने अपने अफेयर की याददाश्त पर ताला लगा रखा है। वो एक ऐसी ज़िंदगी बसर कर रहा है जिसमें अपने आप से इनकार किया जाता है। विल्ली अपनी कमज़ोरियों से इनकार करता है। उसे नहीं मालूम कि बिफ के साथ उसके ताल्लुकात पहले जैसे क्यों नहीं रहे। विल्ली में अपना अफेयर याद रखने की सलाहियत नहीं। विल्ली पहले की तरह बिफ का प्यार और शफकत चाहता है, लेकिन इसकी बजाय दोनों में आर्गुमेंट्स होते हैं। बाज़ुकात विल्ली बिफ की काहली, सुस्ती और गैर दिलचस्पी पर तनकीद करता है और कभी कभार उसकी जिस्मानी खूबियों और इरादों की तारीफ के पुल बांध देता है। हैप्पी और लिंडा वो भी इनकार के चक्कर में पड़ चुके हैं। लिंडा विल्ली की तामीर नौ की हकीकत से वाकिफ़ है, ताहम वो जानती है कि विल्ली हकीकत को कबूल नहीं करेगा। उसने बहुत दफ़ा खुदकुशी की कोशिश की है। इसलिए लिंडा विल्ली के वहम
اور وسوسوں کو سچ ہی سمجھتی ہے۔ وہ اپنے بچوں سمیت حقیقت سے دور بھاگتی ہے۔ وہ بھی ولی کی خیالی دنیا میں رہنے لگی ہے۔ ہیپی ولی کے فلسفہ کی پیداوار ہے۔ ولی کی مانند ہیپی بھی سچائی کا مذاق اڑاتا ہے۔ مثلاً وہ دوسروں کو بتاتا ہے کہ وہ اسسٹنٹ بائر ہے، لیکن حقیقت میں وہ اسسٹنٹ بائر کا اسسٹنٹ ہے۔ مینی نیومن اور لی بالسام آرتھر ملر کے انکلز تھے۔ وہ سیلز مین تھے۔ آرتھر ملر نے ولی کے کردار میں ان کو پیش کیا ہے۔ آرتھر ملر کے انکلز آزاد ایڈونچرس تھے۔ وہ امریکہ میں نئے نئے علاقوں کا رخ کرتے تھے۔ ملر نے یہ انکشاف نہیں کیا کہ ولی کس قسم کا سیلز مین تھا۔ اس بات کا کوئی علم نہیں کہ ولی کیا بیچتا تھا۔ ملر نے صرف اس بات پر اکتفا کیا ہے کہ ولی ایک سیلز مین ہے۔ ملر نے صرف ولی کی صورتحال پر توجہ مرکوز کی ہے۔ ولی نیو انگلینڈ کا ایکسپلورر ہے۔ وہ خوابوں کی دنیا میں رہتا ہے۔ ہر شخص خواب دیکھتا ہے۔ ہر شخص نے اہداف مقرر کیے ہوتے ہیں۔ یہ چیز ناظرین کو اپنی جانب اٹریکٹ کرتی ہے۔ ولی امریکن ڈریمز دیکھتا ہے، کامیابی کے خواب دیکھتا ہے۔ جب خواب پورے نہیں ہوتے تو مایوسی کا سامنا ہوتا ہے۔ ماضی میں ولی ایک سیلز مین تھا، نیو انگلینڈ کو ایکسپلور کرتا تھا۔ بیف اور ہیپی اسے اپنا ماڈل سمجھتے تھے۔ بیف کو جب ولی کے افیئر کا پتہ چلتا ہے، وہ ولی کا احترام نہیں کرتا اور نہ ہی اسے اپنا ماڈل سمجھتا ہے۔ بیف اپنے باپ کی مانند نہیں بننا چاہتا۔ جیسے جیسے ولی بوڑھا ہو رہا ہے، اس کے لیے سیلز مین کا کام مشکل ہو رہا ہے۔ وہ ماضی کی کامیابیوں کے سہارے زندگی بسر کرتا ہے۔ ولی حقیقی اور خیالی دنیا میں فرق نہیں کر سکتا۔ اس کے لیے پریزنٹ میں رہنا مشکل ہو چکا ہے۔ اسی وجہ سے دوسرے لوگ اسے کنارہ کرتے ہیں۔ جیسے جیسے ڈرامہ آگے بڑھتا ہے، ولی کی زندگی مزید بے ترتیب ہوتی جاتی ہے۔ وہ ماضی میں رہنے پر مجبور ہے۔ ماضی میں اس کی زندگی میں تھوڑی بہت ترتیب اور ڈسپلن تھا۔ وہ ماضی کی یادوں کے سہارے جینا چاہتا ہے۔ اس ڈرامے میں ناظرین کو اپنا آپ نظر آتا ہے۔ ولی کی طرح ہر شخص زندگی میں کبھی نہ کبھی ناکامی اور پریشانیوں کا سامنا کرتا ہے۔ بہت سارے لوگ حالات سے تنگ آ کر خودکشی نہیں کرتے، لیکن ولی انتہا پسندی کا راستہ اختیار کرتا ہے اور خودکشی کر لیتا ہے۔ ناظرین کو ولی پر رحم آتا ہے کیونکہ اس کے پاس خودکشی کے سوا اور کوئی راستہ نہیں بچا۔ دوسری جانب ناظرین نفرت اور غصے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ سوال کر سکتے ہیں کہ اس نے اپنا خاندان کیوں چھوڑا اور آسان راستہ کیوں اختیار کیا۔ ولی نے بیف کے دعوے کو بھی رد کیا کہ وہ عام انسان نہیں ہے۔ آخر کار یہ بات سچ ثابت ہوتی ہے کہ وہ عام انسان ہے۔